इसमें मैं चेयरमैन साहब का और इमरान अहमद खान नियाजी साहब का वकील था, तो लिहाजा इनकी इजाज़त से मैं आपसे हम कलाम हूँ। आज पंजाब हुकूमत के होम डिपार्टमेंट के उस हुक्मनामे को हमने चैलेंज किया था, जिसके ज़रिए इमरान अहमद खान नियाजी साहब के साथ मुलाकातों पर 2 हफ्तों के लिए पाबंदी लगाई गई थी। आज उसमें समाअत हुई, आप के कुछ दोस्त वहाँ पे मौजूद थे और अदालत ने जो हैं तमाम केस का बारीकी से जायज़ा लेने के बाद और एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब और सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला को सुनने के बाद ये करार दिया है कि चूँकि ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने एक हुक्मनामे के ज़रिए और जेल हुकाम के कंसेंट से 2 अयाम मुलाकातों के लिए रखे थे और वो मुलाकातें हर हालत में होंगी और आज भी शेड्यूल डे हैं मंगलवार और जुमेरात। तो आज के दिन जो मुलाकात है वो मुलाकात होगी और इन अहकामात का ICA पे कोई इतलाक नहीं होगा और ना इन मुलाकातों को रोका जाएगा। तो लिहाजा आज अदालत ने ये भी करार दिया कि जो नए पार्लियामेंटेरियंस आए हैं, मैंने सेनेटर्स, और उनकी बहुत सारी कंटेम्प्ट पिटीशन भी पेंडिंग है और जेल हुकाम को भी इस हवाले से इंतज़ामी मसाइल का सामना है। तो हमने ये डिस्कस किया कि खान साहब से मशावरत के बाद आज या कल किसी रोज़ जेल हुकाम के साथ बैठ के हम SOP पे मंजूरी देंगे कि नए लोगों की मुलाकात का तरीक़ाकार हम वज़ा कर सकें, ताकि वही लोग खान साहब से मिल सकें जिनके साथ खान साहब मिलना चाहते हैं। ये ना हो कि हर एक आदमी रिट जो है अदालत में दायर करे कि जी मैं मिलना चाहता हूँ और खान साहब की उसमें कंसेंट ना हो। तो लिहाजा SOP भी आज खान साहब से मिलने के बाद आज बैरिस्टर गौर साहब, मैं, उमेर नियाजी साहब और रांझा साहब, हम 4 वकला खान साहब से मिलेंगे। 3 बजे हमारी मुलाकात होगी और इंशाल्लाह जो भी आगे पेशरफ्त होगी फिर आपको आगाह करेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि आखिर में एडवोकेट जनरल साहब की जो है ना थोड़ी सी इस्तिफसार हुई है जज साहब की तरफ से, सादा ज़बान में बताइएगा कि ताकि आम लोग समझ सकें। देखिए, इस बात पे एडवोकेट जनरल और सुपरिटेंडेंट जेल ये सरकारी लोग होते हैं। अब उनको भी पता है कि ये जो थ्रेट अलर्ट का जवाब बनाया गया। अच्छा, एक चीज़ और आपको बता दूँ, आज बड़ी एक हैरान कौन इंकशाफ हुआ है। इनके दस्तावेज़ात देख के पता चला कि जो इन्होंने कहा था कि 3 दहशतगर्द अफ़गानी गिरफ्तार हुए कोई 7 मार्च को, वो अफ़गानी जो थे आज IB की रिपोर्ट से पता चला कि वो तो जनवरी में गिरफ्तार हुए थे। तो जनवरी में गिरफ्तार शुदा लोगों की गिरफ्तारी इन्होंने 7 मार्च को बता दी। अब इसके पीछे अब ये भी देखना होगा, इतना बड़े झूठ अगर ये बोल रहे हैं तो ये नक्शे थे भी या नहीं थे, वो अफ़गानी किस खाते में गिरफ्तार हुए हैं, पूरी जो है आज तहरीरी तौर पर इन्होंने दिए हैं कि वो जो दहशतगर्द गिरफ्तार हुए हैं पिंडी में, वो जनवरी के महीने में गिरफ्तार हुए हैं। तो ये इसका मतलब ये है कि पहले से गिरफ्तार शुदा लोगों को अब इस काम के लिए इस्तेमाल किया इन्होंने कि थ्रेट अलर्ट ये जवाब की जस्टिफिकेशन के लिए उनकी गिरफ्तारी को कोर्ट किया गया। जो सुपरिटेंडेंट जेल और एडिशनल एडवोकेट जनरल साहब का इस्तिफसार हुआ वो ये है कि चूँकि वो ये नहीं कह सकते थे कुल की अदालत में कि जी जो हुक्म है होम डिपार्टमेंट का वो उसका इतलाक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आर्डर पे नहीं होता है, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर जो है वो जो है रूल करेगा, वो ताबे नहीं है बल्कि इंतज़ामी हुक्म ताबे हैं अदालती हुक्म के। तो वो इधर उधर की अंदाज में ये बता रहे थे कि हमारी कंसेंट न लिखी जाए। तो इस दौरान जो है वो थोड़ी सी ये बात हुई। मैं एक चीज़ का सिर्फ अर्ज करता हूँ। देखिए, दहशतगर्दी बड़ा सीरियस इशू है और हम इसको बड़ा सीरियसली लेते हैं, ख़ासकर जबकि खान साहब जेल में हैं और ऐसे कोई इकदाम नहीं होना चाहिए जिसमें कोई कंप्रोमाइज़ हो जाए किसी सूरत। हमारा सिर्फ इनसे मुद्दा यही था। कल भी मैंने सुपरिटेंडेंट जेल से एक रिक्वेस्ट की थी कि आपके साथ एक मसला पहले से तय हो चुका है और वो है ट्यूसडे और थर्सडे, और आप हमें जब मुलाकात के लिए देते हैं तो इनको मालूम है कि हम इवन वकला भी जब जाते हैं तो हमें मैक्सिमम 30 मिनट्स का टाइम देता है। ऐसे ही है ना, 30 मिनट से कभी ज़्यादा टाइम नहीं दिया और अभी हम बैठे हुए होते हैं और कहते हैं कि जी बस टाइम पूरा हो गया, अब चलें फिर फैमिली के साथ। तो ये मैक्सिमम टाइम है। हमने उनको कहा था कि ये 2 दिन, ये तकरीबन 10वां रिट पिटीशन है जो इस कोर्ट में डिसाइड हो गया है। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि मुलाकात का सिलसिला जो उनके साथ पे हुआ है वो सिलसिला हमारा जारी रहे।
اب چونکہ حالات بہتر ہے اس لیے ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ جو ابھی باہر ہے ان کا بھی رائٹ ہے, باقی لوگ ملتے ہیں تو وہ بھی وزیٹیشن کا سپریٹ رائٹ ہے, وکیلوں کا سپریٹ تھا اور جو باقی وزیٹیشن ہے وہ رائٹ سپریٹ ہے. اس لیے ہم انسسٹ کر رہے تھے کہ آپ سارے پریکاشنز لے لیں, ہم کسی صورت آپ کی سیکیورٹی ریسک کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے, ہم سیکیورٹی کو کسی صورت نہیں آنے دیتے کہ آپ کہیں کہ ہر صورت. ہم نے صرف ان کو کہا تھا جو آپ کا پروٹوکول ہے اس سے ہم گزر کر کے آئیں گے, لمٹ کر کے. ہم نے کل ان سے ریکویسٹ کی تھی, پہلے 6 کی اجازت ہے, آج 4 کی اجازت ملی, لیکن یہ اجازت ہونی چاہیے تاکہ ہماری بھی تسلی ہو اور اس بات پہ بھی تسلی ہو کہ خان صاحب کی طبیعت ٹھیک ہے اور سیکیورٹی ریسک. پروت صاحب آپ کی طرف سے جسٹس سردار اعجاز صاحب کی عدالت میں کون سی چیز چل رہی ہے جو ہے وہ سیریز نظر نہیں آ رہی. کل بھی جو سماعت ہوئی اس میں بیرسٹر علی ظفر نہیں پیش ہوئے, وہ یہاں موجود آج پیش ہوئے ہیں. دیکھیں وہ بڑی بہت سیریس ایشو ہے اور ہم نے سیریسلی لیا ہے, اور ہماری 80 سیٹیں 78 سیٹیں 67 سیٹ وومن کی ہے اور 11 جو ہے نان مسلم کی. پشاور ہائی کورٹ میں کیس پینڈنگ ہے, ہیئرنگ ہو گئی ہے اور جج صاحبان نے فرمایا کہ 1 بجے انشاءاللہ تعالیٰ اس کا ڈیسیجن آ جائے. صاحب نے کل پریس کانفرنس کی کہ خان صاحب جو کہتے ہیں ان کو وہی پکا پکایا کھانا ہر چیز ملتی ہے, سائیکل 2 کمرے گیلری, انہوں نے بڑی چیزیں گنوائی کل. جی میں اس کا جواب دیتا ہوں. عطا تارڑ صاحب نے 2 باتیں کی ہیں. پہلی بات, انہوں نے اپنی وزارت کا آغاز ہی جھوٹ سے کر دیا اور کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اب پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کے چکر میں مہم شروع کی ہیں, جس کی ہمارے چیئرمین صاحب نے اور پی ٹی آئی نے کھل کے تردید کی. ایسے جھوٹ سے پرہیز کرنا چاہیے. یہ بدگمانیاں عوام کے ذہنوں میں پیدا کی جا رہی ہے کہ گویا پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ پاکستان میں کو معیشت کے حوالے سے کوئی نقصان دینا چاہتی ہے. غلط ہے, لغو ہیں, بے بنیاد ہیں. دوسری بات جو انہوں نے پکچر پورٹرے کیا ہے کہ جی کانے ہیں, سائیکل ہیں, کمرے ہیں, یہ ساری بات غلط بیانی ہے. خان صاحب کو ایک سیل میں رکھا گیا ہے, سابق وزیر اعظم ہونے کے باوجود اور سپیریئر کلاس کو انٹائٹلمنٹ ہونے کے باوجود خان صاحب کو کوئی سہولیات نہیں دی گئی ہیں. جیل کے قانون میں خود پروویژن ہے کہ کوئی بھی جیل کا قیدی یا ولاتی اپنے خرچے پہ اپنا کھانا کھا سکتا ہے. ایسے بہت سارے قیدی ولاتی ہر جیل میں ہوتے ہیں, اڈیالہ میں بھی ہیں, جو اپنے خرچے پہ اپنی مرضی کا کھانا, اور وہ مرضی کا کھانا بھی اس طرح نہیں ہے. کچھ چند آئٹم ہیں جو جیل مینیول میں پرووائڈ کیے گئے ہیں اور اسی کے مطابق کھانا دیا جاتا ہے. جو وہ بتا رہے ہیں کہ اتنے کمرے ہیں, یہ سب سراسر جھوٹ ہے. خان صاحب جو ہیں انتہائی نامساعد حالات کا شکار ہیں, لیکن اس کا حوصلہ ہے, اس کی استقامت ہے کہ وہ ان تمام مسائل کا ڈٹ کے مقابلہ کرے. بتائیے کہ یہ وہی جیل ہے جو عمران خان سے گفتگو بھی نہیں کرنے دیتا تھا اندر میڈیا سے. آج میں دیکھ رہا تھا کہ اس کی چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوتی, بہت زیادہ پریشان لگ رہے تھے. کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیے, سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہیں اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں, ہمیں ان کا ادراک ہے. بہت بڑی جیل ہے اور ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اپنے مقصد کے حصول کے لیے سرکاری ملازمین کو تختہ مشق بنائیں. البتہ آج عدالت کے سامنے میں نے کہا 7 ماہ سے خان صاحب کے ساتھ ہماری ملاقاتیں وکلاء کی, قانون کہتا ہے کہ وکلاء کی بات چیت کو کوئی دوسرا آدمی سماعت نہیں کر سکتا ہے. اس پہ سردار اعجاز اسحاق صاحب نے ریٹ الاؤ کی اور ڈائریکشن دی جیل حکام کو کہ آئندہ وکلاء کی میٹنگ میں کوئی جو ہے ان کا عملے کا آدمی نہیں بیٹھے گا. جس کی وائلیشن ہوئی, جس پہ میں نے تبینی عدالت کی درخواست سپرنٹینڈنٹ کے خلاف دائر کی اور اب سپرنٹینڈنٹ جیل نے جو ہے یقین دہانی کرائی. آج ہماری ملاقات ہے اور انشاءاللہ پہلی دفعہ ہوگا کہ ہماری ملاقات میں کوئی جیل حکام کا بندہ نہیں بیٹھا ہوگا. علی امین گنڈا پور کی کل ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم سے, تو اب ایک تو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ تنقید کر رہے ہیں خاص طور پہ ورکر, اور دوسرے نمبر پہ نون لیگ یہ تاثر دے رہی ہے کہ جیسے جعلی حکومت کو اب پی ٹی آئی نے تسلیم کر لیا. جو بیانیہ تھا دھاندلی کے حوالے سے وہ آپ کا خوش ہو گیا تھا. نہیں, دیکھو ایسی بات نہیں ہے. وہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے, وہ چیف ایگزیکٹو, اور صوبے کے جو بہت سارے فنڈز ہیں وہ وفاقی حکومت نے دینے ہیں. ورکنگ ریلیشن بہرحال ڈیفیکٹو حکومت بھی سمجھو ورکنگ ریلیشن رکھنا ہے, اور ورکنگ ریلیشن کی خاطر وہ ادھر آیا ہوا تھا اور اپنا ڈیمانڈ اس نے کرنا تھا. تو جس نے وزیر اعظم کی آفس کو آکوپائی کیا اسی سے مطالبہ کیا جائے گا. تو یہ جو تنقید کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں. بالکل ان کا ملاقات بڑا ضروری تھا اور ملاقات ہوئی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پیش رفت کمیٹی بنے گی اور کے پی کی حکومت کو اپنا ڈیو شیئر ملے گا جو بہت عرصہ سے جو نوٹسز جاری ہوئے ہیں وزیر اعلیٰ کے پی کو, تو اب کیا ان کی خطرے میں تو نہیں ہے؟ نہیں,
वो जो नोटिस इशू हुआ है वो इलेक्शन कमीशन का केस है, वो ऐसा नहीं है जिससे उसकी सीट वगैरह खतरे में। सर सेनेट इलेक्शन से बातचीत के हवाले से बातचीत करने के लिए जो मुलाकातों का सिलसिला था, क्या इसलिए रोका गया था? वो शायद ये भी इसी की एक कड़ी थी, लेकिन आज इंशाल्लाह ताला बात करेंगे, बिल्कुल ज़रूरी है। कल कोई और सवाल अगर है? चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है वो नवाज शरीफ को जो है ना उन्होंने आला तरीन प्रोटोकॉल दे दिया, क्या कानूनी हैसियत बनती है इसकी? ये तो आप चीफ मिनिस्टर से पूछे। नहीं, बिल्कुल नहीं बन